खरोज 12 बाप और उसकी 1 से 15 तक। फिर खुदावन ने मुल्क मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। बस इस्राएलियों की सारी जमात से ये कह दो कि इसी महीने के 10वें दिन हर शख्स अपने खानदान के मुताबिक घर पीछे एक बरा ले, और अगर किसी के घराने में बरा को खाने के लिए आदमी कम हो तो वो और उसका हमसाया जो उसके घर के बराबर रहता हो दोनों मिलकर नफरी के शुमार के मुवाफिक एक बरा ले रखें। तुम हर एक आदमी के खाने की मिकदार के मुताबिक बरा का हिसाब लगाना। तुम्हारा बरा बेऐब और यकसाला नर हो, और ऐसा बच्चा या तो भेड़ों में से चुनकर लेना या बकरियों में से, और तुम उसे इस महीने की 14वीं तारीख तक रख छोड़ना। इस्राएलियों के कबीलों की सारी जमात शाम को उसे ज़िबा करे, और थोड़ा सा खून लेकर जिन घरों में वो उसे खाएं उनके दरवाजों के दोनों बाजुओं और ऊपर की चौखट पर लगा दे, और वो उसके गोश्त को उसी रात आग पर भूनकर एक मुर्गी रोटी और कड़वी साग के साथ खाने। उसे कच्चा या पानी में उबालकर हरगिज़ न खाना, बल्कि उसको सर और पाई और मुर्गी के साथ समेत आग पर भूनकर खाना, और उसमें से कुछ भी सुबह तक बाकी ना छोड़ना। और अगर कुछ उसमें से सुबह तक बाकी रह जाए तो उसे आग में जला देना, और तुम उसे इस तरह खाना। अपनी कमर बांधे और अपनी जूतियां पाँव में पहने और अपनी लाठी हाथ में लिए हुए तुम उसे जल्दी जल्दी खाना, क्योंकि ये फसह खुदावंद की है। इसलिए कि मैं उस राज मुल्क मिस्र में से होकर गुजरूंगा और इंसान और हवाम के सब लोगों को जो मुल्क मिस्र में हैं मारूंगा, और मिस्र के सब देवताओं को भी सजा दूंगा। मैं खुदावंद हूं। और जिन घरों में तुम हो उन पर वो खून तुम्हारी तरफ से निशान ठहरेगा, और मैं उस खून को देखकर तुमको छोड़ता जाऊंगा। और जब मैं मिस्र को मारूंगा तो वो बात तुम्हारे पास ये भी नहीं कि तुमको हलाक करे, और वो दिन तुम्हारे लिए एक यादगार होगा, और तुम उसको खुदावंद की जीत का दिन समझकर मानना। तुम उसे हमेशा की रस्म करके उस दिन को रसूल का रसूल का दिन 7 दिन तक तुम बेग मेरी रोटी खाना, और पहले ही दिन से खमीर अपने अपने घर से बाहर कर देना। पाकलाम के पढ़े जाने सुने जाने पर उसकी बड़ी बरकत हो। खुदावंद यीशु मसीह अपने कलाम के वसीला से अपने बच्चों को बड़ी बरकत दे। आमीन। कदूस खुदा कादर रब्बुल अफ़वाज, तू ही अल्फा, तू ही मेगा, तू ही बात यहोवा है। इस वक्त खुदावंद यीशु मसीह हम तेरी हजूरी में आए, तेरे पाक लहू में इस पूरी जमात को मैं छुपाता हूं। मैं अपने आप को तेरे पाक लहू में छुपाता हूं। तेरी बरकत, तेरा कलाम नाज़िल हो, ताकि हम कलाम को सुने और उस कलाम पर अमल करने वाले हों, ना कि सुनने वाले। कदूस खुदा कादर रब्बुल अफ़वाज, तेरा कलाम जहां जहां पहुंचे, तेरे लोगों को बड़ी बरकत मिले तेरे नाम से, तेरे यीशु नासरी के नाम से। अपने लोगों को, अपने खानदान को, ये तेरा छोटा सा घराना तेरे हुजूर हाजिर है। अपने घराने को बड़ी बरकत दे। पाशा साहब, भाई आलवा साहब, उसके घराने, उसके खानदान को कलाम की बरकत दे। और जो कुछ भी खुदावंद यीशु मसीह पाशा आलवा साहब बोले, खुदावंद यीशु मसीह तेरा पाक रूह, खुदावंद यीशु मसीह तेरा पाक रूह उनकी जिंदगी में से होकर बोले, और तेरे नाम को जलाल मिले,
तेरे नाम को हम मिलकर जला देते हैं। यीशु नासरी के नाम से इस दुआ को खुदावंद तूने सुना, कबूल किया, उसके लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ। ये दुआ खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस पवित्र पाक जलाली नाम में मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जला लो, हालेलुया। और अगर आपके पास बाइबलें हैं तो जरूर अपनी बाइबल उठा के हम अपना मसीह तराना मिलकर गाएंगे कि दुनिया में सबसे प्यारी चीज है बाइबल। इफ यू बिलीव से यस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। दुनिया में सबसे प्यारी चीज है बाइबल, दुनिया में सबसे प्यारी चीज है बाइबल। पढ़े जो इसको रोज बरोज, राह में खतरा कोई ना हो, ओ दुनिया में सबसे प्यारी चीज है बाइबल। दुनिया में सबसे प्यारा दोस्त है यीशु, दुनिया में सबसे प्यारा दोस्त है यीशु। दुख में तेरी सुनेगा वो, गिरेगा तू संभालेगा वो, ओ दुनिया में सबसे प्यारा दोस्त है यीशु। और सारे कहें आमीन, आमीन, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आज फिर खुदा के नाम से मैं आपके साथ ब्लड ऑफ जीसस जो है, खुदा यीशु मसीह का खून जो है, इसके बारे में कुछ टीचिंग है जो मैं शेयर करूंगा। और खुदा जो है वो मुझे और आपको बरकत देगा, क्योंकि कलाम में लिखा है यू शैल नो द ट्रूथ एंड ट्रूथ विल सेट यू फ्री। तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी, हालेलुया। तो खुदावंद का कलाम जो है ये सच्चा और बरहक है, और ये मुझे और आपको आजाद करता है। और यीशु मसीह के लहू में कुदरत है, देयर इज पावर इन द ब्लड ऑफ जीसस, हालेलुया। तो खुदावंद यीशु मसीह का खून जो है, हम देखेंगे कि बर्रों का खून जो है वो वहां पर खुरूज 12 बाब में बकरों का खून जो था वो लगाया गया, मगर मुकाशफा 5 बाब में आ जाए मेरे साथ, मैं एक और हवाला आपके साथ पढ़ के फिर मैं खून के बारे में आपके साथ बात करूंगा कि खुदावंद यीशु मसीह का खून जो है इसके क्या क्या फायदे हैं। What are the benefits of the blood of Jesus? यीशु मसीह के खून में क्या क्या फायदे हैं और खून की जो अफादियत है, we will know today, हालेलुया। और खुदा चाहता है कि हम खुदा यीशु मसीह के खून के बारे में जान सकें, और ज्यादा जान सकें, जितना पता है उससे थोड़ा और आगे जान सकें। और मैं अक्सर दुआ करता हूँ, खुदावंद ईमान की जिस सीढ़ी पे तू लेके चला, एक सीढ़ी से दूसरे पौड़े पे, दूसरे से तीसरे पर, ऊपर ही सीढ़ी ऊपर ही ले जाती है, और जब ऊपर चले जाए फिर नीचे भी हम उतर सकते हैं, मगर वी नीड टू गो अप, हालेलुया, हालेलुया। मुकाशफा 5 बाब है और उसकी 6 से 9 आयत तक मैं आपके साथ पढ़ूंगा। सारा पढ़ेगी? और ले लो माइक, ले लो माइक, कितने दो 6 तो 9 तक पढ़ना। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ पढ़ते थे, सारा तो पढ़ नहीं, ये मुकाशवा 5 बाब और उसकी 6 से 9 बल्कि 10 तक। मुकाशवा 5 बाब आखिरी किताब है अपनी। छह से एक बड़ा खड़ा देखा, इसलिए 7 संगे सीन 7 आंखें ये खुदा के सातों
जमीन पर ये जमीन पर भेजी गई भेजी गई। उसने आकर तख्त पर बैठे हुए के दाहिने हाथ से उस किताब को ले लिया। जब उसने किताब ले ली तो चारों जानदार और 24 बुजुर्ग 24 बुजुर्ग उस बर्रे के सामने गिर गिर पड़े। पड़े और हर एक हाथ में बरबत और ऊद बरबत और दूध से भरे हुए सोने के सोने प्याले। प्याले थे। ये मुकद्दसों की दुआएं हैं और वो ये नया गीत गाने लगे। तू भी इस किताब को ले और इसी की मोहरे खोलने के लायक है, मोहरे खोलने के लायक है, क्योंकि तूने ज़बा होकर दबा होकर अपने खून से हर एक कबीले और अहले ज़बान और उम्मत और कौम में से खुदा के वसीले वास्ते लोगों को खरीद लिया और उनको हमारे खुदा और के उसे लिए हमारे खुदा के लिए एक बादशाही और कायम बना काहिन बना दी और जमीन पर बादशाही करते हैं। Hallelujah. Welcome, Holy Spirit. Holy Spirit, I lift you up, I exalt you, and I acknowledge you that you are here among us. And Holy Spirit, I empty myself. I keep no knowledge, no understanding. I totally and completely depend on you. And I pray, Holy Spirit, you come and do the will of the Father. In Jesus' name we pray. Amen and amen. मेरे बहनों भाइयों, हमने 2 हवाले पढ़े हैं और पहले हवाले में हमने क्या देखा कि खुदा ने इसराइल की कौम को मिस्र की जब गुलामी से खुदा निकाल रहा है तो खुदा ने उनको बर्रा लेने के लिए कहा कि हर खानदान के पीछे एक बर्रा लिया जाए और बर्रा जो है वो बेऐब हो और यंग हो। तो उसके बाद उस खुदा का हुक्म था कि 10 तारीख को लिया जाए, 14 तक उसे रखे और फिर उसके बाद उसको ज़िबा करे और उसका खून जो है वो दरवाज़ों की चौखटों पर लगाया जाए। अब इसकी सेलिब्रेशन के लिए फिर खुदा ने 15 और 16 आयत में हुक्म दिया कि इसको हर साल जो है इस फसह की कुर्बानी को पास ओवर को रेगुलर बेस पर मनाया जाए उस वक्त तक जब तक खुदा अपना बर्रा ना ले आए। और मेरा और आपका वो बर्रा जो है यीशु मसीह। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। अब खुदा यीशु मसीह जो है जो हमसे मोहब्बत रखता और जिसने अपने खून के वसीला से हमको गुनाहों से खलासी बख्शी और हमको एक बादशाही भी और अपने खुदा और बाप के लिए काहिन भी बना दिया। हालेलुया। मेरे बहन भाई याद रखें कि गॉड लव्स अस और इसलिए खुदा यीशु मसीह ने आके कहा कि आई लव यू, मैं आप तुमसे प्यार करता हूँ और ब्लेस यू। तो खुदावन यीशु मसीह जो है वो मुझसे और आपसे प्यार करता है। मेरे बहन भाई पैस ओवर जो था ये वो रात थी जब खून दरवाजों की चौखटों पर इसराइलियों ने लगा दिया और फिर खुदा नीचे उतर कर आया कि इस कॉवेनेंट को पूरा करे और उसने मिस्र के प्लॉटों को मारा और सारे बुतों को गिरा दिया। फिरौन जो है वो मेरे और आपके लिए आज का जो अबलीस है वो फिरौन की तरह ही है और फिरौन उसकी तरह जैसे भी कह सकते हैं। खुदा के लोगों को ना रोक सका मेरे बहनों भाइयों और फिर उन्हें जाने दिया। फिरौन जो है वो खुदा के लोगों को ना रोक सका और फिर उन्हें जाने दिया क्योंकि 10 आफतें खुदा ने भेजी। 10 आफतों में हम क्या देखते हैं? क्योंकि खून के इस अहद में खुदा का कॉवेनेंट जो है वो पिनहा है। कॉवेनेंट जो है ये अहद जो है वो बांधा जाता है। हम बातों में भी कर सकते हैं मगर ये खून के वसीले खुदा जो है वो मेरे और आपसे अहद बांधता है और इस कॉवेनेंट को भी मुझे और आपको सीखने की ज़रूरत है। अगर हम तौबा करते हैं, बपतिस्मा लेते हैं तो आप याद रखें कि खुदावन यीशु मसीह ने जो आपके लिए खून बहाया उस खून से ना सिर्फ आपके गुनाह माफ हुए बल्कि आपके साथ खुदा ने अहद बांध लिया और आपने खुदा के साथ अहद बांध लिया कि मैं खुदा की वो करूँगा, इबादत करूँगा, खुदा की बात मानूंगा, खुदा के हुक्मों पर चलूँगा और ये मेरा और आपका अहद। और फिर जब मैं और आप अहद बांधते तो खुदा का अहद मेरे लिए और आपके लिए क्या है कि आई विल प्रोटेक्ट यू एंड आई विल सेव यू
یہ خدا کی اس عہد میں میرے اور آپ کے لیے خدا جو ہے وہ عہد میں کرتا ہے. تو 10 ہفتے ایک دن، اب ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ 10 ہفتے جو ہیں وہ خدا نے بھیجی مصر کے اوپر. اسرائیلی جو تھے وہ جشن کے علاقے میں رہ رہے تھے، تو وہاں کچھ کوئی آفت کا اثر نہیں ہوتا تھا، کیونکہ خدا نے اپنا ہاتھ بڑھا کے اس علاقے کو بچا رکھا تھا. مگر 10 ہفتے جو تھی اس میں ہارون اور موسیٰ اور ہارون جو تھے وہ دونوں جاتے تھے فرعون کے پاس کہ میرے لوگوں کو جانے دے، مگر وہ نہیں جانے دیتا تھا. مگر ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ خون کا جب عہد باندھا گیا تو خدا خود نیچے اتر کر آیا. یہ دیکھنے والی بات ہے، یہ بڑی غور طلب بات ہے. 10 ہفتوں میں خدا موسیٰ اور ہارون کو بھیجتا رہا، مگر یہ آخری آفت میں جب برے کا بکروں کا خون جو لگایا گیا ہے تو خدا خود نیچے اتر کر آیا. ہاللیلویا. اور یہ خدا نے میرے ساتھ ایک دعا میں ریویل کیا. میں دعا میں تھا تو اس وقت خدا یسوع مسیح نے کہا کہ this is what I am for you, this is what I did for you. یہ میں ہوں جو تیرے لیے نیچے آیا اس دنیا پر، اور میں نے اپنا خون بہا کے تیرے سے عہد باندھا. تو میں زاروں قطار رونے لگ پڑا، کیونکہ جب پاک روح آپ کو ٹچ کرتا ہے آپ نہیں کسی چیز کو بھی کنٹرول کر سکتے، چاہے وہ آپ کے آنسو ہیں، چاہے آپ کا جسم کے حصے ہیں، یا کچھ بھی ہے. پاک روح کی قدرت اور طاقت جو ہے وہ خدا مجھے اور آپ کو سب کو دینا چاہتا ہے، اور سب کو دکھانا بھی چاہتا ہے کہ I am here in this upon this earth، کہ میں اس دنیا میں موجود ہوں. ہاللیلویا. اور یہ خدا کی دنیا ہے میرے بہنوں بھائیوں. مگر اب ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اب فرعون جو ہے وہ لوگوں کو مارنے پر تیار تھا، مگر جیسے ہی خون لگا خدا نے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا شروع کر دیا. خدا نے ان لوگوں کو بچانا شروع کیا. اور آج بھی خدا نئے عہد نامے میں یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں، بیماریوں اور ابلیس کے پھندے سے چھڑاتا ہے. ہاللیلویا. میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتا ہوں اس بات کو. اب بھی نئے عہد نامے میں یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں، بیماریوں اور ابلیس کے پھندے سے چھڑاتا ہے. اور یسوع کے خون میں ہمیشہ کی زندگی ہے. احبار کی کتاب میں خدا کہتا تھا کہ جانوروں کا خون نہیں کھانا. کوشر ہم دکانیں دیکھتے ہیں، جوشوں کی کوشر جو دکانیں، تو وہ خون کو نہیں آنے دیتے، خون سے صاف کر کے پھر گوشت کو کھاتے ہیں. تو اس کا وہ خاص خیال رکھتے ہیں. میں ایک جوش رہبائی کو اٹھاتا تھا، ایکسیس رائٹ کی گاڑی میں جب چلا رہا تھا، تو میں ایک جوش رہبائی کو اٹھاتا تھا. تو وہ ایک بیکری میں آتا تھا صبح صبح. تو اس سے میری جب بات چیت ہوتی تھی تو وہ کہتا ہے کہ میں بیکری میں جاؤں گا اور وہ جو ابھی مٹھائی ہے، جو وہ کیک یا بسکٹ جو بھی بننے، اس سے پہلے میں دعا کروں گا اور اس کے بعد پھر وہ اس چیز کو بنائیں گے. تو جوش لوگ جو ہیں وہ پرانے عہد نامے کو بہت ڈیلیجنٹلی وہ اس کو آبزرو کرتے ہیں. تو ہمیں بھی خدا جو ہے وہ ایک چیز آبزرو کرنے کی توفیق دیتا ہے. اینڈ وی نیڈ ٹو ڈو ریکگنائز دا بلڈ آف جیسس اینڈ ہولی کمیونین، جو آج ہم کریں گے بعد میں. تو ہولی کمیونین جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح نے حکم دیا میری یادگاری کے لیے ایک کرو. اب ہم دیکھیں گے کہ پہلی سلیب جو تھی، اگر خروج میں چلے جائیں تو دروازے کی دونوں چوکٹوں پر، اوپر کی چوکٹ پر خون جو لگا اس کو اگر لائن ڈرا کریں تو وہ کراس بن جاتی ہے. خدا نے وہاں پر کراس دکھانی شروع کر دی تھی. لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی تھی، مگر خدا جو تھا وہ بنا رہا تھا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا کی انجیل میں یوحنا نے کیا کہا، دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے. ہاللیلویا. تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ میرا اور آپ کا برہ بنا. خروج کی کتاب میں جو ہم نے دیکھا تو وہ جانوروں میں سے جانور تھے جو لیے جاتے تھے برے، اور وہ بھیڑیں یا جانور تھے. تو مگر نئے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کو جیسے یوحنا نے دیکھا تو اس نے کہا دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے. یہ وہ وقت ہے جب خدا نے جانوروں کی قربانیاں ختم کر دی. میرے بہن کو یاد رکھیں، اب جانوروں کی قربانیاں نہیں ہیں.
اب جانوروں کی قربانیاں نہیں ہیں، پہلے ہوتی تھی اس وقت تک جب تک خدا یسوع مسیح نہیں آ گئے. اور اس چیز کو اگر کوئی بہن بھائی انڈرسٹینڈ کرنا چاہے گا، وی ول ہیلپ، ہم آپ کی مدد کریں گے کہ آپ انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ کیوں جانوروں کی قربانی اب خدا قبول نہیں کرتا. اب خدا اپنے بیٹے یسوع کی قربانی کو قبول کرتا ہے میرے اور آپ کے لیے. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. اور اب اس خون کے وسیلے، کس خون کے وسیلے؟ جو یسوع نے بہایا، ایک ہی بار بہا دیا گیا، اور اب اس کے وسیلے سے ہم اپنی نئی زندگی جو ہے وہ شروع کرتے ہیں. اور آج ہم سیکھیں گے کہ خدا یسوع مسیح کا خون جو ہے وہ میرے اور آپ کے لیے واٹ آر دا بینیفٹس، جو ہے وہ خون کی افادیت اور خون کے جو بینیفٹس ہیں میری اور آپ کی زندگی کے لیے. خدا جو ہے وہ ڈیٹیل میں آج آپ دیکھیں گے میرے ساتھ، اور ہم اس کو سیکھیں گے کہ خون جو ہے وہ میرے اور آپ کے لیے کیا کیا کر سکتا ہے. یسوع کے خون میں ہمیشہ کی زندگی میرے بہنوں، اور ایمان کے وسیلے اب ہمیں بکرے یا مینڈے کا خون نہیں بہانا پڑتا، بلکہ یسوع کا لہو کا اقرار کر کے ہمیں یہ ہمیشہ کی زندگی مل جاتی. اب یسوع کا خون کرتا کیا؟ غور سے سنیں. یسوع کا خون جو ہے وہ ہماری زندگی کی حفاظت کرتا ہے. نمبر 1، یسوع کا خون جو ہے وہ ہماری آزادی کی حفاظت کرتا ہے، کہ اب ہم ابلیس کے غلام نہیں رہے، اب ہم اس سے آزاد ہو کر خداوند کی پرستش میں آ گئے. تو خداوند یسوع مسیح کا خون جو ہے اٹ پروٹیکٹ us and it secures us. یہ مجھے the blood provides protection. Hallelujah. The blood provide deliverance، آزادی، اور the blood provide new beginning. خون جو ہے وہ نئی شروعات مہیا کرتا ہے. آپ کی نئی شروعات جو ہے اس دن شروع ہوئی. ابھی اب غور سے اس کو دیکھتے چلیں گے کہ کس طریقے سے خدا جو ہے وہ پرانے عہد نامے سے اور نئے عہد نامے سے میرے اور آپ سے کلام کرے گا. تو اب ہم کیا 4 چیزیں دیکھ رہے ہیں. اور خون جو ہے نمبر 4 جو ہے، خون جو ہے وہ گواہی مہیا کرتا ہے. اور وہ گواہی مکاشفہ 12 باب میں لکھی ہے کہ وہ اپنی گواہی اور برہ کے خون کے وسیلے اس پہ قائم رہے اپنی ٹیسٹمونی پر. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. تو خون جو ہے وہ حفاظت کرتا ہے، خون چھٹکارا مہیا کرتا ہے، خون نئی شروعات مہیا کرتا ہے، خون گواہی مہیا کرتا ہے. ہاللیلویہ. اب ہم جب یسوع کے خون سے خریدے گئے تو آپ اپنی گواہی کیوں دیتے ہیں؟ آپ اپنی بات کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ خداوند نے یہ نیا کام جو ہے وہ میری اور آپ کی زندگی میں کر دیا. ہاللیلویہ. اب خون جو ہے وہ خون حفاظت مہیا کرتا ہے. کیسے حفاظت مہیا کرتا ہے؟ فرعون جو ہے وہ ان کو مارنے پر ہے، اسرائیلیوں کو، اور جیسے ہی برے کا خون لگا پروٹیکٹ ہو گئے. وہ گھروں میں پروٹیکٹ ہو گئے. ان کو خدا نے اپنا ہاتھ بڑھا دیا ان گھروں کی طرف، اور وہ گھر جو ہے وہ اب پروٹیکٹ ہے. ان کے پاس کوئی نہیں آ سکتا، نہ فرعون آ سکتا ہے نہ فرعون کی فوجیں آ سکتی. میرے بہن بھائی، ہاللیلویہ. اور جب خود یسوع کا خون میری اور آپ کی زندگی میں لگتا ہے تو وی آر پروٹیکٹڈ بائی دا بلڈ آف جیسس. ہاللیلویہ. پاک مودہ روح کی مہر جو ہے وہ میری اور آپ کی زندگی میں لگ جاتی ہے، اور پھر شیطان اور اس کے حوالی ہمارا کچھ نہیں کر سکتے. میرے بہنوں بھائیوں، رومیو 3 باب اور 25 آیت میں لکھا ہے، اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہو. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. رومیو 12 باب اور 25 آیت میں لکھا ہے، اسے خدا نے اس کے خون کے باعث، کس کے خون کے باعث؟ یسوع مسیح کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہے. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. اب بہت سے مسیح بہن بھائی ہیں وہ خون کا ذکر نہیں کرنا چاہتے، وہ خون کی بات نہیں کرنا چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ شاید پتہ نہیں کیا عجیب بات ہو جائے گی. نہیں، this is a blessing, this is the life. خون میں زندگی ہے. So how we cannot declare life. ہم اپنے لیے زندگی کو ڈکلیئر نہیں کر سکتے، خون میں زندگی. اور اسی طرح رومیو 5 باب اور 9 آیت میں لکھا ہے، پس جب ہم اس کے خون کے باعث اب راز باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غضب الہی سے ضرور بچیں گے. ہاللیلویہ. اب غضب الہی کیا ہے؟ غضب خدا کا کن پر آئے گا؟ نافرمانوں پر، جو نافرمانی میں، جو گناہ میں ہے اور جو یسوع کے منکر ہیں، ان پر سزا کا حکم ہے. تو جو خدا یسوع مسیح کے خون سے خرید لیے گئے ہیں
اور یہ انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا مجھے اور آپ کو کہ we have been bought by the blood of Jesus. ہم یسوع کے خون سے خریدے گئے. ہاللیلویا ہاللیلویا. He had paid the price. اور پالوس کیا لکھتا ہے کرنتھیوں میں کہ تم اب اپنے نہیں بلکہ قیمت سے خریدے. ہاللیلویا. تو قیمت کیا ہے؟ The blood of Jesus is the price for your sin and my sin, and we belong to him. And not only is the price, but is the covenant, hallelujah, between us and God. نمبر 2, the blood provide deliverance. خون چھٹکارا مہیا کرتا ہے. خون نے فرعون کے زور کو توڑ ڈالا. ہاللیلویا. میرے بہن بھائی غور سے سنیں. If the blood of the lambs can break the yoke of the Pharaoh, the blood of Jesus is more powerful than that. Hallelujah. یسوع کا خون جو ہے اس سے بھی زیادہ پاورفل ہے, قدرت والا, طاقت والا. ہاللیلویا ہاللیلویا. تو خون نے فرعون کے زور کو توڑ ڈالا. یسوع مسیح کا خون شیطان کے سارے زور کو توڑ ڈالتا ہے. جیسے ہی خدا کے فرشتہ نے مصریوں کے پلوٹوں کو مارا, خدا کے عہد شدہ لوگ یعنی اسرائیلی اس رات غلامی سے آزاد ہو گئے. ہاللیلویا ہاللیلویا. ادھر جو ہے وہ مصریوں کے پلوٹے مارے جا رہے ہیں, اور اس وقت مصر میں بتوں کی پرستش ہوتی تھی. کوئی دوسرا ریلیجن نہیں تھا, بتوں کی پرستی ہوتی. تو مارے جا رہے ہیں, اور یہاں جو لوگ ہیں وہ آزاد ہو رہے ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. اب ہم کیا دیکھتے ہیں کہ خون نئی زندگی کی شروعات دیتا ہے مجھے اور آپ کو. The blood provides a new beginning. ہاللیلویا. خون جو ہے وہ نئی شروعات مجھے اور آپ کو دیتا ہے. خدا نے موسیٰ سے خاص طور پر کہا کہ یہ مہینہ مہینوں کا شروع اور سال کا پہلا مہینہ. خروج میں ہم نے ابھی یہی پڑھا کہ یہ مہینہ مہینوں کا شروع اور سال کا پہلا مہینہ ہوگا. اور یہ پتہ کون سا ٹائم تھا؟ خدا جب مصر سے اسرائیلی قوم کو لے کے نکلا, مڈ مارچ اینڈ مڈ اپریل ان کا مہینہ پورا ہوتا ہے. ہمارا مہینہ جو ہے وہ مارچ کی 1 تاریخ سے شروع ہوتا ہے, مگر اسرائیلی جو تھے اس وقت مڈ مارچ کا ٹائم تھا. مارچ کی 15 تاریخ کہہ لیتا ہی, اور پھر اپریل کی 15 کو ان کا مہینہ پورا ہوتا ہے. تو اس دوران خدا نے مارچ کا مہینہ, ایسے موسم میں خدا نے اپنی قوم کو مصر کی غلامی سے نکالنا شروع کیا. ہاللیلویا. خدا نے ایک نئی زندگی کا ایک نیا دور شروع کرنا تھا اپنے لوگوں کے لیے. میرے بہن بھائی یہ دیکھیں, when we accept Jesus as our Lord and Savior, He give us new beginning. اور اس کے لیے کیا کرنتھیوں میں لکھا ہوا ہے, پرانی چیزیں جاتی رہیں, دیکھو سب نئی ہوگی. ہاللیلویا ہاللیلویا. تو خدا جو تھا وہ اس نے اسی لیے کہا کہ یہ مہینہ جو ہے تمہارے لیے اب سال کا پہلا مہینہ اور مہینوں کا شروع اور سال کا پہلا مہینہ ہوگا. ایک نئی زندگی کا آغاز جو تھا وہ خدا کر رہا تھا. اور جیسے میری اور آپ کی زندگی ہم توبہ کرتے ہیں تو خدا ہمیں ایک نیا آغاز دیتا ہے, نیو بگننگ دیتا ہے خدا مجھے اور آپ کو. وی بگین اے نیو لائف. بپتسمہ کیا ہے کہ پرانی زندگی کو, بپتسمے کی بہت زیادہ لمبی ڈسکرپشن ہے, میں اس میں نہیں جا رہا, مگر میں یہ کہنا کی کوشش کر رہا ہوں کہ پرانی زندگی کو ہم خیر بات کہتے ہیں اور نئے بن کے خداؤں کے ساتھ چلنے کی کوشش کرتے ہیں, اور چلنا چاہیے اور چلنا پڑے گا. تو اس لیے میرے بہنوں بھائیو, خدا جو ہے وہ نئی زندگی جو ہے وہ مجھے اور آپ کو دیتا ہے یسوع مسیح کے خون کے وسیلے. ٹھیک ہے. اور فلپیوں 1:6 میں لکھا ہے, جس نے تم میں نیک کام شروع کیا ہے وہ اسے یسوع مسیح کے آنے تک پورا کرے گا. یہ نیک کام جو ہے یہ نیا کام ہے نئی زندگی کا. پالوس جو ہے وہ اس کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے, اور فلپیوں 1:6 میں لکھا ہے, جس نے تم میں نیک کام شروع کیا ہے وہ اسے یسوع مسیح کے آنے تک پورا کرے گا. ہاللیلویا. He who has started a new thing in you. Hallelujah. جس نے آپ میں نئی چیز شروع کی ہے, He will fulfill until Jesus comes back. نمبر 4, خون گواہی دیتا ہے.
The blood provides witness. आपकी जिंदगी, आपका घर यीशु के खून की गवाही देता है या नहीं? क्वेश्चन है, आपकी जिंदगी और आपका घर क्या यीशु के खून की गवाही देता है? जब खून दरवाजों की चौखटों पर लग रहा था तो देखकर मिस्री जो थे वो देखकर उनका मजाक उड़ाने लगे, मगर ये खुदा का हुक्म था और इसराइलियों ने इस हुक्म की तामील की और मिस्रियों की तहकीर। इसको मैं थोड़ा बयान करता हूं। जैसे ही खून जो था दरवाजे की चोटों पर लगा जा रहा था तो मिस्री जो देख रहे थे वो हंस रहे थे, ये इसराइलियों को हुआ क्या, ये इसराइली कर क्या रहे हैं। मगर उन्होंने खुदा के हुक्म की तामील की। आज भी हमारे बहन भाई जो हैं वो खुदा के इस अहद को नहीं कबूल करते। अभी अख्तर भाई मेरे खानदान के लिए दुआ कर रहे थे। मेरा बड़ा भाई है जिसको मैं रात को मिल के आया, उनको बड़ी दफा पैगाम दिया इन चीजों का, उनको नहीं समझ आती, उनको नहीं समझ आती। और शैतान ने अंधेरा डाल रखा है, अंधेरा डाल रखा है। उनको पता है मैं उनका भाई हूं, मैं छोटा भाई हूं, मेरे वो सबसे बड़े भाई है, हम 6 भाई हैं, 3 बहनें, तो नहीं खुदा के पास आने की कोशिश की। उनको पता है मैं खुदा का कलाम खरीदता हूं, उनको पता है मेरी जिंदगी में खुदा ने काम किया सब कुछ, मगर नहीं। और मिस्रियों का भी यही हाल था। इसराइली जब खून लगा रहे थे तो वो हंस रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे, मगर खुदा जो था। अब देखने की बात यह है, इस जमाने में, इस 2022 में मुझे और आपको खुदा के हुक्म की तामील करनी है। अगर मैं और आप खुदा के हुक्म की तामील नहीं करते तो मेरे बहन भाइयों, वी विल मिस द किंगडम ऑफ गॉड। खुदा की बादशाही को हम मिस कर जाएंगे, जो आ रही, बड़ी तेजी से आ रही है और बड़ी जल्दी आने वाली है। आज भी लोग यीशु के खून की तहकीर करते हैं, और कुछ मसीह लोग भी आए हैं मगर उसके लहू को गिर जानते और तहकीर करते हैं। मगर देखना ये कि जैसे खुदा अपने लोगों को पहले निकाले, इसी तरह इस जमाने में भी होगा। तहकीर करने वाले रह जाएंगे, मगर जिन्होंने यीशु के खून को कबूल किया है वो यीशु की गवाही पर कायम है और वो बचा लिए जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मुकाशफा 12 बाब और उसकी 11 आयत में लिखा है, और वो बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम के बाद उस पर गालिब आए और उन्होंने अपनी जान को अजीज ना समझा, यहाँ तक कि मौत भी गवारा की। इसलिए क्या लिखा है कि ऐ आसमान पर रहने वालों खुशी मनाओ। हालेलुया। आसमान पर रहने वालों के लिए खुदा कहता है खुशी मनाओ। हालेलुया, हालेलुया। और जमीन पर रहने वालों के लिए खुदा जो है वो दूसरी बात करता है। तो अब हम क्या देख रहे हैं कि खून जो है वो बहुत सी चीजें मेरे और आपके लिए करता है। एक और चीज है लीगल ग्रांट्स, कानूनी बुनियाद। चर्च खोला है पाकिस्तान में कलाम हक का, उसके पेपर है, उसका पेपर वर्क हुआ है लीगली और स्टैंप लगाई है। उसके बाद उसको अब हम क्लेम कर सकते हैं कि वो हमारा घर है, वो हमारा चर्च है कि नहीं अख्तर भाई ऐसी बात? उसको रजिस्टर कराया गया अब रोग मिनिस्ट्री, रजिस्टर कराने के बाद आप कानूनी इख्तियार आपको जो है वो गवर्नमेंट देती है। That's what God gives you and me. Blood is not just a little thing or an ordinary thing. No. The blood of Jesus has a power to give you legal authority to use against the enemy. Hallelujah. Hallelujah. यीशु का खून जो है वो मुझे और आपको खुदा की तरफ से लीगल अथॉरिटी है कि हम उसको इब्लीस के खिलाफ इस्तेमाल कर सकें। और रसूलों के अमाल में अगर आप देखें तो वो जब वो एक लोग जो थे वो मसीह के नहीं थे बल्कि वो यहूदी थे दूसरे, उन्होंने जाके बदरूओं को निकालने की कोशिश की। उसने कहा पौलुस को तो मैं जानती, तुम कौन हो? यीशु को भी जानती हो मगर तुम कौन हो? मेरे बहनों भाइयों, डेविल नोज हु यू आर। We should know who we are. We are children of God, bought with the blood of Jesus, and we have the power and authority to rebuke the enemy, to command him, to legal authority. Hallelujah.
اب ہوتا کیا جب قانونی حیثیت آ جاتی ہے، گناہ کا ہرجانہ جو تھا یسوع مسیح نے ادا کر دیا۔ موت جو ہم پر صادر کر دی گئی تھی، اس کے قرض کو بھی یسوع مسیح نے ادا کر دیا، اور خدا یسوع مسیح جو ہے وہ مجھے اور آپ کو، اب شیطان جو ہے وہ ایکچولی میرے اور آپ کو الزام نہیں لگا۔ اب کیونکہ خدا پاک ہے اور وہ کسی بھی گناہ یا گناہگار کو اپنی حضوری میں نہ آنے دیتا ہے، نہ ہی دیکھ سکتا ہے، تو اس نے ایک راہ تیار کی، اور وہ راہ تھی صلیب کی، جہاں اس نے اپنے بیٹے کے خون کے وسیلے سے اپنا ملاپ میرے اور آپ سے کر لیا۔ ہاللیلویہ۔ صلیب کے وسیلے خدا نے اپنے پیار کا اظہار جو تھا وہ میرے اور آپ کے لیے کیا۔ اب اس لہو کا اختیار یہ ہے کہ ہم شیطان کو کہہ سکتے ہیں کہ یسوع کا لہو تیرے خلاف ہے، بھاگ یہاں سے۔ یہ ہے میرے اور آپ کے لیے قانونی اختیار۔ We can rebuke the enemy۔ جیسے وکیل کورٹ میں اپنے مدعی کے دفاع میں حقائق پیش کرتا ہے، اسی طرح ہمارا وکیل بھی یعنی یسوع مسیح خدا کی عدالت میں شیطان کے برخلاف دلائل دیتا ہے۔ اس نے میرا لہو قبول، یسوع کہتا ہے کہ اس نے میرا لہو قبول کیا اور اس شخص کی میں نے قیمت ادا کر دی ہے، اب یہ شخص اپنے گناہ سے بری ہے۔ ہاللیلویہ۔ اب تو اس پہ الزام نہیں لگا سکتا، ٹھیک ہے۔ اب آپ اگر پالوس کی زندگی دیکھیں تو پالوس جو تھا مرڈرر تھا، قاتل تھا، مگر جب خدا نے اس کی زندگی میں کام کیا اور یسوع اس کے ساتھ ہوا تو وہی پالوس جو ہے مرڈر نہیں رہا، بلکہ خدا کا بہت بڑا خادم، اور ساری دنیا میں سارے پادری اور دوسرے خدا کے ایونجلسٹ یا خدا کے لوگ جو ہیں پالوس کے حوالے دیتے ہیں۔ کیوں؟ اگر اس کا ماضی دیکھا جائے تو وہ قاتل تھا، مگر خدا جو ہے وہ گناہ معاف کرنے پر قادر ہے۔ میرے بہن، خدا گناہ معاف کرنے پہ قادر ہے، اور یسوع کے خون کی پہچان جو ہے وہ خداوند کے لوگوں نے کی ہے۔ پطرس کا اگر آپ خط پڑھیں تو وہ کہتا ہے کہ اس کے خون کے چھڑکے جانے سے ہم پاک و برا کیے گئے۔ پہلا پطرس اس کے پہلے ہی باب میں لکھا ہوا یہ بات ہے۔ تو خون کی افادیت کو مجھے اور آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، اور خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس چیز کو جان سکیں۔ جب میں اور آپ دعا میں یسوع کا لہو خدا باپ کے سامنے قبول کر رہے اور اس کے اختیار کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو چند چیزیں رونما ہوتی ہیں۔ آج یہ سٹڈی ہے اور بڑی زبردست سٹڈی ہے، اور اس کو غور سے دیکھیں، اور اس کی میں کاپیاں بنا کے آپ کو دوں گا تاکہ آپ گھر میں پڑھ سکیں۔ اردو میں نے سارا کیا۔ دعا جو ہے وہ خدا نے مجھے اور آپ کو ایک ایسا ہتھیار دیا ہے جو کوئی بھی چھین نہیں سکتا۔ Nobody can take it away from you۔ اب جب دعا میں یسوع کا لہو دیکھیں، جب آپ دعا میں یسوع کا لہو استعمال کر رہے ہیں تو کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ خدا جو ہے یا خدا کا روح جو ہے وہ ڈسٹروائے کرنے لگتا ہے۔ خون میں کیا ہے؟ قدرت ہے۔ گناہ کا زور ٹوٹنے لگتا ہے۔ نمبر 1 دعا۔ جیسے ہی we claim the blood of Jesus، جیسے ہی میں اور آپ یسوع کے لہو کو لیتے ہیں یا کہتے ہیں، پکارتے ہیں دعا میں، تو گناہ کا زور جو ہے وہ ٹوٹنے لگتا ہے۔ کیونکہ ہم دنیا میں رہتے ہیں اور دنیا میں ڈیلنگ ہماری ہے، تو کوئی نہ کوئی غلطی خطا آپ سے ہو جاتی ہے، مگر دعا میں جب آتے ہیں تو خدا اس غلطی خطا کو، جس کو ہم گناہ بھی کہہ لیتے ہیں، وہ اس کے زور کو خدا توڑ دیتا ہے۔ اور یہ دعا میں ہی ہوگا اور کسی طریقے سے نہیں ہوگا۔ آپ کسی طریقے سے پادری سے کہہ کے نہیں آپ کر سکتے۔ خدا جو ہے دعا میں بلڈ آف جیزس، خداوند میرے سے ہی غلطی ہوئی ہے، مجھے اپنے خون سے دھو دے، تو کیا ہوا؟ گناہ کا زور جو ہے وہ ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا۔ کوئی بھی چیز کتنا ہی تو ستا رہی ہے، کوئی بھی چیز، anything is disturbing you، خداوند یسوع کے خون کے وسیلے وہ ڈسٹربنس بھی ٹوٹنے لگتی ہے۔ سین توڑ دیا جاتا ہے، افلکشنز جو ہے اس کو خدا ختم کرتا ہے خون کے وسیلے، اور دا پاور آف ڈیتھ،
मौत की कुदरत पसपा खुदा करता है जब आप यीशु का खून क्लेम करते हैं अपनी पर्सनल दुआ में। ऐ खुदा, मैं अपने आप को, अपने हस्बैंड को और अपने बच्चों को तेरे लहू में छुपाती हूँ। कितना मुश्किल है? कोई मुश्किल नहीं, 1 मिनट भी नहीं लगता, चंद सेकंड लगते हैं। ऐ खुदा, मैं इन सबको अपने उसमें छुपाती हूँ। और खुदा तो हमारी कमी बेशियों को माफ कर, अपने खून से धो के हमें पाक साफ कर। क्योंकि यूहन्ना ने अपने खत में क्या लिखा है कि यीशु का खून हमें तमाम नाराजगी से पाक करता है। हालेलुया, हालेलुया। तो गुनाह का सिन, अफ्लिक्शन, द पावर ऑफ डेथ एंड द पावर ऑफ हेल, पाताल की कुदरत भी जो है खुदा उसको पसपा कर रहा होता है। Only because of the blood of Jesus you are claiming in your prayer. Hallelujah. Hallelujah. तो ये खून के जो है ये बेनिफिट जो है खुदा ने मुझे और आपको दिए हैं। याद रखेंगे कि किसी भी हाल में हमारी जिंदगी जिसमें से हम गुजर रहे हैं, हमारे पास अब ये एक कानूनी इख्तियार है मसीह यीशु के खून के वसीले कि हम खुदा की बारगाह में इस इख्तियार को दोहरा सकें और इब्लीस की कुव्वतें पसपा होती चली जाएं। You have to repeat. मैं इसकी कापियां बना के आपको दूंगा और आप इसको घर जाके पढ़ें और अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें, क्योंकि ये the power of the blood penetrate to the darkest past of our life. हमारे खुदा यीशु का खून जो है वो हमारी जिंदगी के अंधेरे में जाके काम करता है और मुझे और आपको रोशनी में ले आता है, पाक करता है, साफ करता है और कुदरत देता है, ताकत देता है। और फिर दुख, दर्द, तकलीफ, परेशानियां ये सारे हमारे पांव के नीचे आ जाती हैं और हम यीशु की प्रेजेंस में उसकी वर्शिप करते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मेरे बहनों भाइयों, यीशु का जिस्म जो सलीब पर दिया गया, यीशु का खून जो सलीब पर बहा दिया गया, यीशु का जी उठना 3 दिन के बाद, ये तीनों चीजें हमें कानूनी इख्तियार अदा करती हैं और ये हमारी दुआ का हिस्सा होनी चाहिए कि खुदा यीशु मसीह तूने मेरी खातर या मेरे गुनाहों की खातर अपनी जान सलीब पर दी। ऐ खुदा यीशु मसीह तूने मेरी खातर मेरे गुनाहों के लिए अपना खून सलीब पर बहा दिया। ऐ यीशु मसीह तू मेरे लिए जी उठा। हालेलुया। एंड नाउ द पावर ऑफ रेजरेक्शन वर्क्स इन माय लाइफ। हालेलुया। तेरे लहू की कुदरत, तेरी जी उठने की कुदरत जो है वो मेरी जिंदगी में काम करती है। एंड आई क्लेम इट। क्लेम करना बड़ा जरूरी मेरे बहनों भाइयों। कन्फेशन जो है वो इसी चीज को कहा जाता है कि वी नीड टू कन्फेस नॉट ओनली आवर सिन बट क्लेम द पावर एंड द अथॉरिटी ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट एंड क्लेम द पावर एंड द अथॉरिटी ऑफ द ब्लड ऑफ जीसस। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जब हम इस कानूनी इख्तियार को इस्तेमाल करेंगे, इब्लीस के पंजे से आजाद रहेंगे, हम तसल्ली और इत्मीनान की जिंदगी गुजारेंगे, हम फतह मंदी की जिंदगी गुजारेंगे। हालेलुया। मेरे भाइयों, हम आप जैसे ही हैं। आज मैं पुलपट पे अगर खड़ा हूं तो हमारी मुश्किलें और परेशानियां या हमारे साथ इब्लीस की जो टक्कर है वो उसी तरह जिस तरह दुनिया के लोग हों, मगर फर्क ये है कि जब इब्लीस हमारे से टक्कर लेता है तो हम यीशु का नाम डिक्लेयर करते हैं, हम उसके ब्लड को क्लेम करते हैं, हम उसकी रेजरेक्शन पावर को क्लेम करते हैं, हम उसकी अथॉरिटी को क्लेम करते हैं। क्योंकि मरकज 16 बाब 15, 16, 17 आयत में यही लिखा है कि जो तौबा करे, बपतिस्मा ले, निजात पाए, वो बीमारों पर हाथ रखेंगे, वो शिफा पा जाएंगे, वो बदरूओं को निकालेंगे। हालेलुया, यीशु के नाम से, और वो सांपों को उठा लेंगे और कोई जरर पहुंचाने वाली चीज उन पे असर नहीं करेगी। हालेलुया। साधु सुंदर सिंह जब घर से निकला, उसकी बहन ने उसके खाने में जहर मिला दिया और साधु सुंदर सिंह जो था वो जब खेतों में से गुजरा, उसे भूख लगी और उसने जब वो खाना खाया तो उस जहर का असर तो हुआ थोड़ी देर के लिए, वो गिर गया। लोगों ने उठा के उसे हॉस्पिटल ले गए और डॉक्टर ने कहा कि इस जहर जो है इसके सारे खून में फैल गया, इसके बचने की उम्मीद नहीं। मगर शाम के वक्त खुदा यीशु मसीह उसके कमरे में आए और यीशु ने उसके ऊपर हाथ रखा और वो शिफा पा गया। और दूसरे दिन जब डॉक्टर आया तो साधु सुंदर सिंह बाहर बैठा हुआ था और डॉक्टर देख के हैरान हो गया। मेरे बहनों भाइयों, यीशु मेरी और आपकी जिंदगी में जब काम करेगा तो इब्लीस बाहर निकल जाएगा, भागेगा और खुदा के लोग और दूसरे लोग कहेंगे कि ये कैसे हो गया। मैं और आप कहेंगे कि यीशु के खून से हो गया। हालेलुया, बोले हालेलुया, हालेलुया। पहला कुरिन्थियों 2 बाब
اور 7 और 8 आयतें देखें मेरे साथ अगर आपके पास बाइबल है। पहला ग्रंथियों 2 बाब और उसकी 7 और 8 आयत मेरे साथ देखें। पढ़े हैं अख्तर भाई। बल्कि हम खुदा की वो पोशीदा हुकूमत भेद के तौर पर बयान करते हैं जो खुदा ने जहां के शुरू से पेशतर हमारे जलाल के वास्ते मुकर्रर की थी। हालेलुया। अब पौलुस जो है वो क्या कह रहा है? बल्कि हम खुदा की वो पोशीदा हिकमत भेद के तौर पर बयान करते हैं। आज जो ये खून की पोशीदा हिकमत थी, आज आपके सामने भेद के तौर पर बयान की गई है। बिकॉज गॉड द ब्लड ऑफ जीसस वांट टू पेनिट्रेट इन द डार्कर पार्ट ऑफ आवर लाइफ। मेरी और आपकी जिंदगी के उस अंधेरेपन में जहां मैं और आप पहुंच नहीं सकते किसी भी सूरत, और मैं आप किसी भी सूरत कुछ कर नहीं सकते। द ब्लड ऑफ जीसस रीचेस इट रीचेस टू द हायर प्लेस, इट फ्लो टू द लोएस्ट वैली। पहाड़ की चोटी पर भी यीशु का खून और वादी में भी यीशु का खून उतर जाता है। हालेलुया। अब पौलुस कह रहा है बल्कि हम खुदा की वो पोशीदा हिकमत भेद के तौर पर बयान करते हैं जो खुदा ने जहां के शुरू से पेशतर हमारे जलाल के वास्ते मुकर्रर की थी। हालेलुया हालेलुया। मेरे बहनों भाई, हमें शुक्र अदा करना चाहिए पौलुस का, पतरस का और सारे अनाजील का और इन सारे खुदा के बंदों का जो पुराने अहदनामे नए अहदनामे उन्होंने हमें एक किताब याद जो है हमारे हाथ में पकड़ा दिया है। और अगर अब भी हम बेवकूफ बन के रहते हैं, अब भी हम इग्नोर करते हैं, अब भी हम कबूतर की तरह आंखें बंद करके बैठे रहते हैं, तो फिर खुदा का कसूर नहीं है, मेरा और आपका कसूर है। मेरे बहनों भाइयों, खुदावंद चाहता है कि वी शुड नो द ट्रूथ and truth will set you free। जो चीजें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत करने वालों के लिए तैयार कर दी। मेरे बहनों भाई, आज मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप यीशु से मोहब्बत करते हैं तो उसका कलाम आप डेली पढ़ते होंगे। अगर नहीं पढ़ते तो फिर आपके दिल में मोहब्बत बहुत कम है यीशु के लिए। फिर से मैं पढ़ता हूं, जो चीजें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत करने वालों के लिए तैयार कर दी। और बाइबल में लिखी हुई है वो सारी चीजें मेरे और आपके लिए। और फिर जब हम दुआ में जाते हैं तो भागरू जो है वो खुदा के भेदों को खोलने लगता है मेरे और आपके लिए। पता ब्रदर भगत सिंह ने क्या कहा कि मैंने बाइबल जो है घुटनों के बल सीखी। असि टीवी ला के बह जाने, आईपॉड फड़ के बह जाने, टेलीफोन सैलफोन फड़ के, सैलफोन जान ही नहीं छड़ता है नहीं शबान साहब। कोई भी मुश्किल आपको पेश है, यीशु के लहू को लहू के इख्तियार को हाथ में लेकर खुदा के आगे रखें और देखें कि आपको फतह मिलती है या नहीं। खुदा का कलाम कहता है कोई भी हथियार जो तेरे खिलाफ बनाया जाए वो हरगिज कारगर ना होगा। हालेलुया। क्योंकि who is protecting you? The blood of Jesus. Hallelujah. Who's protecting your family? The blood of Jesus. आपके खानदान को कौन बचा? यीशु का लहू। आज के बाद हमें कहने की जरूरत है अपनी दुआ में, खुदा मैं अपने आप को तेरे लहू में छुपा दे, खुदा मैं अपने खानदान को तेरे लहू में छुपा दे, क्योंकि तेरे लहू ने पहले भी प्रोटेक्ट किया और तेरा लहू अब भी प्रोटेक्ट करता है। और हम तेरी हिफाजत में रह के अपनी गाड़ी भी चलाएंगे, अपने काम भी करेंगे। And that's what we do. खुदा उनका शुक्र अदा करें। हालेलुया। आइए दुआ करें अगर आपको इस कलाम की अंडरस्टैंडिंग हुई है। मुकाशफा 9 बाब की आज मैं फिर पढ़ूंगा। और वो ये नया गीत गाने लगे कि तू इस किताब को लेने और इसकी मोहरें खोलने के लायक है, क्योंकि तूने ज़िबा होकर अपने खून से हर एक कबीला और अहले ज़ुबान और उम्मत और कौम में से खुदा के वास्ते लोगों को खरीद लिया। हालेलुया। Let's pray. Lord Heavenly Father, we give you glory, we give you honor, we give you praise. Jesus, we lift up your holy name, the name above all name. Hallelujah. You are the Alpha and Omega, beginning and the end, and you are the love of our life, and you are the joy of our moment. Lord, we lift up your precious blood, my Lord and my Savior, the blood which penetrates the darker parts of our life. Hallelujah. And cleanse us, rinse us, and wash us, and make us pure, clean, and holy. Hallelujah. यीशु तेरी शुक्रगुजारी अदा करते हैं
اور اے خداوند دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے لہو میں چھپا لے اور ہمارے خاندانوں کو اپنے لہو اور اپنی صلیب کے پیچھے لے لے. اور اب خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ تیرا لہو خداوند پہاڑ کی چوٹی پہ بھی پہنچا اور تیرا لہو خداوند اس میدان میں بھی اور وادی میں بھی اتر آیا. ہالیلویا. زندگی دینے کے لیے. اور خداوند اس وقت ہم اس چھوٹے غلے کے لیے تیری شکر گزاری ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خداوند کہ خداوند یسوع کا لہو جو ہے وہ میری اور آپ کی زندگی میں وہ ڈائنامائٹ کی قدرت کو پورا کرے. ہالیلویا. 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 اور اے خداوند دعا کرتے ہیں اپنے ان آن لائن بہن بھائیوں کے لیے جو اس کو آج سنیں گے یا آج کے بعد سنیں گے. ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند یسوع کا لہو ان کو تمام بیماریوں سے دکھوں پریشانیوں سے آزاد کرے. ہالیلویا. اور دعا کرتے ہیں کہ خداوند یسوع کا لہو چھڑکتے ہیں ان پر جو ڈرگ میں ہیں اور جو کسی بھی پرابلم میں ہیں آزاد ہو جائیں یسوع کے نام سے. ہالیلویا. ہالیلویا. اور خداوند اسی طرح دعا کرتے ہیں کہ ہم تیرے حکم کی تعمیل کریں. اسرائیلیوں نے حکم کی تعمیل کی, دروازے کی چوکٹوں پر خون لگایا. آج مجھے اور ہم سب کو حکم کی تعمیل کرنے کی توفیق دے. اے خداوند تو نے کہا کہ میں آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت سے زندگی پاؤ. تو خداوند ہم تیری شکر گزاری ادا کرتے ہیں. خداوند ایک ایک بھائی ایک ایک بہن کثرت کی زندگی کے لیے تیرے قدموں میں آ جائے اور خداوند تو برکت دے گا اور اب خداوند تو انہیں آزاد کرے گا, چھڑائے گا ابلیس کے ہتھ کنڈوں سے, ہتھیاروں سے, ہاتھ سے. اور اب خداوند تو ان کی ہر ضرورت کو پورا کرے گا کیونکہ تو یہوہ یری ہے, تو ان کا یہوہ نسی ہے اور تو ان کا یہوہ شلوم ہے. یسوع مسیح کے نام سے آمین اور آمین. ہاللیلویا. ہاللیلویا.